अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू नोट्स ऑन करियर सीज़न 2। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं स्ट्रेस और सरेंडर पे। स्ट्रेस एंड सरेंडर। स्ट्रेस वो टॉपिक है जिस पे हज़ारों वीडियोस बन चुकी हैं, जिस पे हज़ारों बुक्स लिखी जा चुकी हैं, लेकिन अगेन वो अनसॉल्व्ड है अभी तक कि हम स्ट्रेस को दूर कैसे करें। उसके हज़ारों टेक्निक्स हैं, मेथड्स हैं, फार्मूलाज हैं। हम लोगों ने उसके लिए अलग अलग स्ट्रेटजीज अप्लाई करते हैं और वो बहुत सारे हम टैक्टिक्स यूज़ करते हैं ताकि हम स्ट्रेस से छुटकारा पा सकें। लेकिन एक चीज़ हम भूल जाते हैं, वो ये है कि स्ट्रेस कांस्टेंट पार्ट है लाइफ का। स्ट्रेस लाइफ का कांस्टेंट पार्ट है। आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे ही तरीके पे जो कि हम नॉर्मली भूल चुके हैं स्ट्रेस के अगेंस्ट यूज़ करने के लिए। स्ट्रेस हमें क्या महसूस होने लग गया, एक बैटल के तौर पे कि हम रोज़ सुबह उठते हैं और उसके साथ लड़ते हैं, रोज़ सुबह उठते हैं और उसके साथ लड़ते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की स्ट्रेसेस, मुख्तलिफ़ किस्म की टेंशन, एंगजाइटीज़ को हम स्ट्रेस की फॉर्म देते हैं और फिर उससे रोज़ लड़ते हैं। इट्स फील्स लाइक अ बैटल कि एक साइड पे आप हैं और एक साइड पे दूसरा ओपोनेंट, वो है स्ट्रेस। इस सब प्रोसेस में हम एक चीज़ भूल गए हैं, वो है सरेंडर। एज ए मुस्लिम आप अगर नमाज को ले लें, आप किसी भी इबादत को ले लें, उसका एक ही मतलब है, वो है सरेंडर। यू जस्ट हैव टू सरेंडर इन फ्रंट ऑफ दिस। ये पैसिव अप्रोच नहीं है। सरेंडर इज़ ए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अप्रोच टूवर्ड्स डीलिंग विद स्ट्रेस। अगर आपको लाइफ में स्ट्रेस फील हो रहा है तो फॉर टाइम बीइंग जस्ट सरेंडर। जस्ट सरेंडर। और सरेंडर क्या है वो मैं उस पर बात करता हूँ, और कैसे करना है उस पर भी बात करूँगा ताकि आप स्पेसिफिकली इस टेक्निक को यूज़ कर सकें अगेंस्ट स्ट्रेस। जब एक एंड पे स्ट्रेस आपको कांस्टेंट चैलेंज कर रहा है कि आप एक्शन करें, कांस्टेंट चैलेंज कर रहा है कि आप रिस्पॉन्ड करें, कांस्टेंट चैलेंज कर रहा है कि आप रिएक्टिव अप्रोच में रहें और रिएक्शन देते रहें, व्हाट इफ़ के यू ट्राई सरेंडर। आप थोड़ी देर के लिए सरेंडर कर लें। सपोज करते हैं, आप नमाज की एग्जांपल लेते हैं। जैसे कि मैंने कहा, एज ए मुस्लिम हमें हमारा ये मानना है कि हर इबादत क्या है, वो सरेंडर है। आप नमाज की एग्जांपल ले लें कि जब लाइफ आपसे डिमांड कर रही होती है, लाइफ आपको बता रही होती है कि अभी आपने ये करना है, आपकी ये इमरजेंसी है, ये काम रहते हैं, ये मीटिंग्स हैं, उस दौरान नमाज का टाइम हो जाता है। आप ज़ोहर की नमाज़ ले लें, आप ऑफिस में हैं, बहुत सारी मीटिंग्स पोस्ट रहती हैं, बहुत सारा काम रहता है करने को, बहुत सारी डेडलाइंस हैं, और इस सब स्ट्रेस में आप थोड़ी देर के लिए नमाज के लिए टाइम निकाल लेते हैं। व्हाट्स दैट? इट्स अ सरेंडर। कि थोड़ी देर के लिए, 15 मिनट के लिए ही सही, आप सब भूल भुला के सरेंडर कर दिया आपने कि दैट्स इट। वो जो एक ब्रेक, वो जो एक स्टॉपेज, वो जो एक पोजीशन है सरेंडर की, जब आप सजदे में होते हैं या जब नमाज की हालत में होते हैं, उस वक्त इर्द गिर्द क्या चल रहा है, कितनी स्पीड से चल रहा है, डज नॉट मैटर एट ऑल। तो सरेंडर इज़ अ वेरी वेरी पॉजिटिव अप्रोच। अब इबादत के अलावा भी लाइफ में आप सरेंडर को इन कर सकते हैं और इसको यूज़ कर सकते हैं। कैसे, उस पर मैं बात बाद में करूँगा। पहले मैं बात करूँगा कि लोग सरेंडर वाली अप्रोच की तरफ जाते क्यों नहीं। जब आप स्ट्रेस को एज ए बैटल लेंगे या एक वॉर के तौर पे लेंगे, और वॉर में कभी भी आप ऐसा नहीं चाहेंगे कि आप अपने ओपोनेंट के सामने वीक फील करें। फिर हम लोगों ने कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स, कुछ ऐसी मिथ्स अपने दिमाग पे सवार कर लिए हैं कि जिससे हमें लगने लग गया कि अगर हम लोगों ने सरेंडर किया तो हम वीक साउंड करेंगे। सोसाइटी में लोग कहेंगे कि ये बहुत वीक आदमी है, सोसाइटी में बहुत लोग कहेंगे कि ये बहुत ही कमज़ोर और बहुत ही, जिसे कह लें कि पैसे और सुस्त आदमी है। हालांकि ऐसा नहीं है। कांस्टेंट एक्टिविटी स्ट्रेस क्रिएट करती है। व्हाट इफ़ कि आप इसको वीकनेस मानना बंद कर दें। और वो कैसे होगा? वो तब होगा जब आप स्ट्रेस को बैटल, वॉर कहना बंद कर देंगे। आप इसको जस्ट एक एक्टिविटी मानेंगे और सरेंडर को वीकनेस की बजाय स्ट्रेंथ मानेंगे कि सरेंडर इज़ जस्ट टू टेक रेस्ट एंड थिंक अबाउट थिंग्स क्लियरली, एंड देन आई विल कम बैक विद अ फ्रेश अप्रोच। सेकेंडली, सरेंडर को लोग इसलिए प्रेफर नहीं करते बिकॉज ऑफ आवर कल्चर। हमारा कल्चर दिन ब दिन हसल मांगना शुरू हो गया, हमारा कल्चर दिन ब दिन फास्ट होता जा रहा है। हम अफोर्ड ही नहीं कर पा रहे कि हम थोड़ी देर के लिए रुक के सोचें कि हम कर क्या रहे हैं। हम अफोर्ड ही नहीं कर पाते कि हम सुबह उठ के एक मरतबा 15-20 मिनट के लिए अपने दिन को प्लान करें। हम थोड़ी देर के लिए दिन में या नमाज़ों में या नमाज़ों के बाद इवन के रुकना पसंद ही नहीं करते कि हम रुक के सोचें कि हम कर क्या रहे हैं। क्यों? क्योंकि एज ए कल्चर एवरीबॉडी डिमांड फ्रॉम अस हसल, कि भाग दौड़ करो, निकलो, तेज़ी पकड़ो वरना पीछे रह जाओगे। एक स्टूडेंट है तो उसको मार्क्स लेने की तेज़ी है, एक बिजनेसमैन है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा डील्स क्लोज करने की तेज़ी है, एक सेल्समैन है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा कोल्ड कॉल्स करने की तेज़ी है, एक आम आदमी है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा मीटिंग, ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाने, ज़्यादा से ज़्यादा और काम में रहने के लिए बिजी मसरूफ़ है। इस सब में सरेंडर की जब बात करेंगे तो ऑब्वियसली वो ऐसा लगेगा जैसे हम फारिग बैठे हुए हैं, वो ऐसा लगेगा कि जैसे हम वीक हो गए हैं, वो ऐसा लगेगा कि जैसे हम सुस्त होना चाह रहे हैं, वो ऐसा लगेगा कि हम लोग भागना चाह रहे हैं काम से। हालांकि ये ऐसा नहीं है। तो हम इस कल्चर के अगेंस्ट जाके, हमें मैसेज के अगेंस्ट जाके, हमें पॉपुलेशन के अगेंस्ट जाके कुछ करना चाहिए, और वो है सरेंडर। थर्ड,
وجہ جو تھرڈ ریزن ہے جس کی وجہ سے لوگ سرنڈر کی طرف نہیں آتے وہ کیا ہے؟ پہلی ریزن میں بتا چکا ہوں آپ کو. پہلی ریزن ہے کہ ہم اس کو ویکنس مانتے ہیں. دوسری ریزن یہ ہے کہ ہم لوگ عام پاپولیشن کو فالو کرتے ہوئے اور کلچر کے اس فاسٹنس کو فالو کرتے ہیں. اور تیسری ریزن ہے وہ ہے توکل کی کمی، وہ ہے ٹرسٹ کی کمی، وہ ہے بلیف کی کمی، فیتھ کی کمی. کس پہ؟ اللہ پہ. کس پہ؟ خود پہ. جب آپ کانسٹنٹ ایکٹیویٹی میں رہتے ہیں، جب آپ کو لگتا ہے کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے رک کے سوچیں گے تو کہیں آپ پیچھے نہ رہ جائیں. یہ صرف دو چیزیں شو کر رہا ہے. نمبر 1 آپ کو ٹرسٹ نہیں ہے اللہ کے پلان پہ، اور نمبر 2 ٹرسٹ نہیں ہے خود پہ، خود کی ایبلٹی پہ. لیکن جب آپ سرنڈر کرتے ہیں، چاہے آپ نماز کے لیے ٹائم نکال رہے ہیں، روزے کے لیے ٹائم نکال رہے ہیں، عبادات کے لیے نکال رہے ہیں، یا اوور آل کسی ایکٹیویٹی کی نکال رہے ہیں جس میں آپ نے سرنڈر کو پریکٹس کرنا ہے، اس وقت آپ یہ بات خود سے بھی کہہ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے بھی کہہ رہے ہیں کہ آئی ٹرسٹ یور پلان، آئی ٹرسٹ مائی سیلف. کہ یہ جو نماز کے لیے میں نے 15 منٹ نکالے ہیں، یہ جو میں نے 15 منٹ سوچنے کے لیے نکالے ہیں، 15 منٹ سرنڈر کرنے کے لیے نکالے ہیں، ان 15 منٹ میں جب میں واپس آؤں گا تو میں بہتر طریقے سے لائف کو ہینڈل کر پاؤں گا. پرابلم کیا ہے؟ ہمارے اندر ٹرسٹ کی کمی ہو گئی ہے، خود پہ ٹرسٹ کی اور اللہ پہ ٹرسٹ کی. ہمیں لگتا ہے اگر ہم 15 منٹ نماز پڑھنے چلے گئے، ہمیں لگتا ہے اگر ہم 15 منٹ بیٹھ کے سوچ لیا ہم نے، ہمیں لگتا ہے کہ اگر ہم نے 15 منٹ ریسٹ کر لیا اور تھوڑی دیر کے لیے چیزوں کو ریلیکس کیا کہ اٹس اوکے، اٹس ہیپننگ، اٹس لائف، تو ہم پیچھے رہ جائیں گے. ہم واپس تو آئیں گے لیکن لائف بہت آگے نکل چکی ہوگی. ہم واپس تو آئیں گے، کلائنٹ جا چکا ہوگا. ہم نماز پڑھ کے واپس تو آئیں گے لیکن ہو سکتا ہے یہ ڈیل مجھ سے مس ہو جائے. اگر میں 15 منٹ کی بریک لے لیتا ہوں، 15 منٹ کے لیے نماز پہ چلا جاتا ہوں، یا میں سرنڈر کر لیتا ہوں، تھوڑا سا اور سوچ لیتا ہوں اس پہ، تو کہیں میں پیچھے نہ رہ جاؤں، اپرچونیٹی ہاتھ سے مس نہ ہو جائے، اور پھر میں ریکور کیسے کروں گا؟ کم آن، وی نیڈ ٹو سرنڈر ٹو ہینڈل دا اسٹریس. ادروائز وی ول ریمین ان کانسٹنٹ ایکٹیویٹی. ہم ہمیشہ ہائپر ایکٹیویٹی میں رہیں گے اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا کب زندگی گزر گئی. اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے لائف میں؟ یا لائف ہماری کنسسٹ کرتی ہے یا بنتی ہے دنوں پہ. جیسے کہ میں بار بار رپیٹ کرتا ہوں کہ آپ نے دنوں کی کیئر کرنی ہے، تو آپ نے روز اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے؟ نماز یا اسلامک ایکٹیویٹی آپ ضرور کریں، اس کے علاوہ آپ نے ریئل لائف میں اس کو کیسے اپلائی کرنا ہے؟ آپ نے دن کو 3 فیزز میں یا 2 فیزز میں ڈیوائڈ کرنا ہے، لیکن 3 دفعہ سرنڈر کی ایکٹیویٹی کو انسٹال کرنا ہے لائف میں. ایک مارننگ، ایک نون اور ایک ایوننگ. مارننگ میں کیسے؟ صبح اٹھ کے اگر آپ یہ پلان کر لیں 10 سے 15 منٹ کہ آج میں نے کیا کرنا ہے، اور اگر آج میرے ساتھ ایسا ہوا تو میں نے کیسے ڈیل کرنا ہے، اور اگر آج آنے والی جو پرابلم میں سوچ رہا ہوں وہ ہوئی تو میں نے کیسے ڈیل کرنا ہے، یا آج میں نے لائف کے بارے میں لائف کو کیسے لے کے چلنا ہے. ٹرسٹ می، یور ڈے ول گو وداؤٹ اسٹریس. لیکن اگر آپ صبح اٹھتے ساتھ ہی اسٹریٹ وے کھانا کھاتے ہیں اور دوڑ پڑتے ہیں بنا سوچے کہ آج کیا کرنا ہے، آپ کہتے ہیں دیکھی جائے گی آج میں نے وہ بھی کرنا ہے، اور آپ کے برین میں چیزیں ہیں، یو ول فیس اسٹریس. لیکن اگر آپ سوچتے ہیں، آپ خود کو ٹائم دیتے ہیں کہ 15-20 منٹ میں جو لے رہا ہوں وہ اس لیے لے رہا ہوں تاکہ میرا دن سکون میں گزرے، میں اس لیے لے رہا ہوں تاکہ مجھے معلوم ہو کہ اس کال پہ میں نے کیا کرنا ہے، تاکہ مجھے معلوم ہو کہ لائف کے اس چیلنج کو میں نے کیسے دیکھنا ہے، اس کو کیسے رسپونڈ کرنا ہے، میں نے فلاں ریلیٹیو کو اگر بات کرنی ہے تو اسے کیسے بات کرنی ہے. یہ جو رکنا ہے اس سے غصہ بھی کم ہوگا، یہ جو رکنا ہے اس سے اسٹریس کم ہوگا، یہ جو رکنا ہے اس سے آپ کی پرفارمنس میں ایکسیلنس آئے گی. سیکنڈ، دن میں کیسے اس کو اپلائی کرنا ہے؟ یہ تو مارننگ روٹین ہوگی. دن میں آپ کسی بھی ٹائم پہ 2 بجے 3 بجے یا اکارڈنگ ٹو یور اسکیجول، دن میں آپ نے تھوڑی دیر کے لیے رک کے سوچنا ہے کہ کیا میں کوئی ایسا کام تو نہیں کر رہا جو میرے کنٹرول سے باہر ہے، کیا میں کوئی ایسا کام تو نہیں کرنے کی کوشش کر رہا جو میرے کنٹرول کے باہر ہے. بعض دفعہ اسٹریس تب آتا ہے، جیسے کہ ہم نے وزڈم والی ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا، یا آپ اگر نہیں دیکھی تو آپ ضرور دیکھیں اس کو، کہ جب جہاں انٹیلیجنس اپلائی کرنی ہے وہاں ہم سیٹسفائی ہو جاتے ہیں لائف سے، اور جہاں سیٹسفیکشن اپلائی کرنی تھی وہاں ہم انٹیلیجنس لگانے کی کوشش کرتے ہیں. سو آپ نے دن میں رک کے دیکھنا ہے کہ کیا کوئی ایسا کام تو نہیں آپ کر رہے جہاں پہ انٹیلیجنس اپلیکیشن مانگتی ہے اور آپ سیٹسفائی ہوئے بیٹھے ہیں، یا کوئی ایسی کام تو نہیں کر رہے جہاں پہ آپ کچھ کر بھی نہیں سکتے، آؤٹ کم آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے، آپ اس کی ٹینشن لے رہے ہیں بلا وجہ. یہ سوچنا 15 سے 20 منٹ کے لیے انف ہوگا کہ آپ کو واپس ٹریک پہ لے آئے. اب رات میں اس کو کیسے اپلائی کرنا ہے سرنڈر کو؟ ہر روز رات کو 10-15 منٹ کے لیے، سونے سے پہلے، سوتے وقت، وٹ ایور، اس کو پلان کریں کہ آپ رکیں اور سوچیں کہ آج کا دن کیسا گزرا. آپ رکیں اور سوچیں کہ کہیں آج آپ نے بلا وجہ کچھ اسٹریس تو نہیں لے لیا. آپ رکیں اور سوچیں کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزرا، آپ کی زندگی سے ایک دن کم ہو گیا. آپ ان چیزوں پہ سوچیں، کیونکہ جب آپ ان چیزوں پہ سوچیں گے تو آپ کو معلوم پڑے گا کہ اٹس اوکے، آج صبح مجھے لگا تھا کہ یہ کام اتنا برے طریقے سے سر انجام ہوگا لیکن ویسا نہیں ہوا، اٹ آل ہیپنس ان اے گڈ وے. تو آپ رات کو سوتے وقت اس تسلی کے ساتھ سوئیں گے کہ کل جب آپ صبح اٹھیں گے تو یو ول فیس دا بیٹر ڈے، یو ول میک اٹ بیٹر، اگر آپ سرنڈر کرنے کو تیار ہیں. اور اگر آپ سرنڈر کرنے کو تیار نہیں ہیں
तो आप रात को बेड पे लेटे सोने से पहले भी बैटल लड़ते रहेंगे ब्रेन में कि कल मैं ये कर दूंगा, आज मैंने ऐसा क्यों नहीं किया, वो क्यों नहीं हुआ, मैं जैसा सोच रहा था वैसे क्यों नहीं हुआ, कल मैंने ये करना है, हर हाल में करना है, वरना ये ना हो जाए, वरना ये ना हो जाए. दिस चैटर, माइंड चैटर विल कंटिन्यू अगर आपने सरेंडर नहीं किया. ऑन कॉन्ट्रेरी, अगर आप बेड पे लेटते हैं और यू जस्ट सरेंडर, कितनी बड़ी कायनात इतने स्मूथली रन कर रही है, और इतना दिन जहाँ पे हज़ारों लाखों बिलियन अरबों लोगों ने दिन गुजारा है, और जहाँ पे सूरज चाँद सब ने अपना अपना काम परफॉर्म किया है, तो कल भी हो जाएगा जैसे कि आज हुआ है, जैसा कि सदियों से होता आया है और जैसा कि सदियों तक होता रहेगा. सो दिस ट्रस्ट will get you to the surrender, and surrender will get you to the peace, and peace will be the state opposite to the stress. Thank you for watching Notes on Career Season 2.